अजीजान दल तदरे रिवायत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का शैतान दा शरारत को चित्त दा दाना उखरा दे दाने के दा असर दे के दा तो उखरे नो टोल उमर बप जन्नत के पास और कभी वो न खोड़ा न ताबा अल्लाह दे जन्नत न उबाद उस दा खबर शैतान दा आदम अलैहिस्सलाम सरा उकरा संगा जका जी बीबी हवा आदम चीज़ी दा खूब जन्नत के और शैतानों द जन्नत न बार नुदा खबर गदी मंस की उस वतन दिलता आइम्मा मुफस्सिरीन द्रे रिवायत नकल कर यो रिवायत दा दे छे द जन्नत नेहरू न चीदी अगर नहर कम सुरे दे दाद जब शैतान पर अगलार न नवते जके चे पर समलार को मलेको पर हो ना न पर अगलार न नवते हो दनन आदम अलैहिस्सलाम ता दा शरारत देम रिवायत दादे छे आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सरा जन्नत गिर चापेर देवालू नाम द शिशोरी नो आदम अलैहिस्सलाम सरा शिशो के इशारा खबर हो गई चे दागा बूटे कटाओ खड़ो नो टोलो मरबा जन्नत के पास द्रेम रिवायत दादे छे शैतान वो जन्नत का दनन निशी लेकिन पर दरवाजा के वर सरवलारो दी वाला दरवाजे तरा गई और सर खबर हो दा रिवायत पदेदरे वालों की सही रिवायत जका चिदा कुरान सरा मुताबकत हुई कुरान के अल्लाह फरमाई शैतान आदम और बीबी हवा था वक़ासमहुमा इन्नी लकुमा लमिनन नासिहीना फदल्लाहुमा बिगुरूर कसम उखरो दे द्वार होता इन्नी लकुमा लमिनन नासिहीना जज़ता सुत समा खबर कसम आदम अलैहिस्सलाम दा सोचो दे शैतान कसम पड़ो नो दा खबर वजो रिश्तिया ही जका चे आदम तदा पता न वा चे पदरोगा उनसे कसम करी दा पता होता न कि पदरोगा उसका आदम अलैहिस्सलाम उस वे और पाकिस्तानियों नो कसम नहीं ली दले तासु ख्याल रहे नो हैरान वो है देख पला औलाद से जो पे अड़म घर का माँ खुद शैतान तो कसम में इतबार करे चिल्ला पर दरोगा कसम चुप करता कोई तासु साल जोड़ करे दगा औलाद से चोस कते नुडेर जियाद बोर ता खुशाले दे मुलियानु तय कते खुशाले दे तासु सगोरे खबर दावा कि आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दगनम कि कसम खरो शैतान वर्तनो द ख्याल कि कसम खुसुक पर दरोगा न राजी दादाना उखरू चिपके उमर लदी जन्नत के पास नीमा दाना आदम अलैहिस्सलाम उखड़ा और नीमा दाना बीबी हवा उखड़ा आसार द जन्नत बदल शु और दी ता हुक्म शु च जन्नत न बार शु दे मकाम बांधे यो सवाल दे दागे बिया जवाब और सवाल पे दादे छे आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कदा दे जन्नत दाना न वे पड़ले नो टोलो मरब प जन्नत के और मुंग बम प जन्नत के वे नो पदे गजब बने वे अख्ता पदे दुनिया की दा सब परेशानों की बेगम अजे के मुंगम पैदा वे दा सवाल पर कराचाई के यो सड़ी मां बांधो मां वर्तवे दे यो अकली जवाब हुआ
मजहबी जवाबुना कोई ढेर दी कि ये भी कुछ इसरार था आदम जो निकला खुल्द से, दाना गंदम था बहाना माजरा कुछ और है। अहो जुदा खबर लेकिन मां ख्याल कुछ उदा से खबर हो कच दे दागे मुतोड़ जवाबी हो अडो गले मां और जिसका कोर्स था कम दे दे मैं बंदर रोड पे एक बंगले में रहता हूं, मैंने अपने लिए बंगला बनाया, सोफे हैं, मेज है, कुर्सी है, ये है वो है ना मारती चित्ता योडे हमिल मरा बली अगला खुद खुराकम ख तैयार है जी बिल्कुल मादुम आला डिनर सेटू ने सातिली दी जिज्जत आस्तौक है, हैरान बशी हो। अगर आपको शौक है तो आप मेरे साथ जाएंगे गडेरों में ख्वार दे अलग में वो शो जमा यो खबर आस्तौक दनन बादशाह तब कतन न खुशाली गई कि सबा दिया फकीर लागता फला और खार दाग बंगले तलार शमनो सफल बहु की चे सबा ब्याम दा सिंध जिम्मेदार होटल के बजट राय में दे तब ब्यारा माल तो पहला खबर हुआ मिल मजर आ गए और डेर लो मिल मजर आ गए और डेर आला किस्म खुराकुना दे वर्त तैयार कर हम मजबूरन करे दासी कई मलदा में बला हो रहा है नसीहत अंदर तक हम बास हुक्म सरा और नसीहत में दावा हो रहा चिकम सरे के ख्वाह ताला राश और देर न पदे खपश चिया दे चयो सकुन यार बांदे रोटायो न खरा या खजे की केनन नो नो दा फरस्ता आशिक नो दा खुराक मराक पर तेरा गले आइंदा दाद दोस्ते काबिल न दे वाला तलाक वाला लका चित्त माल रागले कर नो बस तब जबस्ता जमा कतल बस्ता चैनी उस्ता रोटाई बमी उस्ता बिस्तरा बमी उस्ता और चार कल तब खुराक खपश में रोटी खलासा की ब्या पदे तरफ नो मावर तो ही चिस्ता दोस्त रागले होशना डर लो इंतजामात किसी बुद्धि पदी के ना गाना उठाए तकिए ना सही हो खुराई लगे और ताला पके गुल दरा लगा तब कम पाते वे सब पहाने था मलतावल अगर काली मुन्ना सोफा सेट टुन्ना आला डिनर सेट के रोटियां ने प्रति डोंगी दी चम्मची दी काशो गई दी करंट फुड़न दे और ना गए से बता पनी ने के ठटाई का मंडा दा मुनासिब के जरा दुमरा खजे पर दे ठटाई का मंडा नुमा तो इत कमाल के जा हजे के किंगे दे मजबूरात पर ठटाई का जमा के क्या हजे खुद गोलो खोलो न माल खा खबा आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर जन्नत के वसेदा और बेहतरीन दे आगे गलती मत कर दागा पमला की तर क़यामत पूरे जो सुमर दुनिया में पैदा की गई दे टोल औलाद रूह न प्राप्त अल्लाह आदम पैदा करे दे दफारो चित्तब पस्म के दफा से और बनी आदम पैदा को फिल अर्ज खलीफा खुदे वेली फिल जन्नत खलीफा कोई नहीं हुए उस कुदरत जन्नत तदे बोतलों न बाना वाला जोड़े द जन्नत न दे तो कि अगर निजाम चिकम कुदरत जोड़ करे हो कि अगर स्टार्ट नदागा पमला की रूह न प्रातो दा अबू जहलम पके हो तो पर जन्नत के बाबू जहलम पैदा किए पहले ना मल अब्दुल्लाह इब्ने उबई इब्ने सलूल रईसुल मुनाफिकीन देवम पर जन्नत के पैदा किए पहले ना मस्ता होंगे खबीस रूह हम पके तब हम
په جنت کې پیدا کېدل نو دې نه را بهر کړو چې دا خبیث روحونه چې ستا په ملا کې دي پاک خو ډېر دي خو دا خبیث چې پکې دي دا بار وغورځوه هغې نه پس ته بیا واپس جنت ته راشي نو مالداره ایسته دې دپاره چې دا تاسو پلیت بار وغورځوئ ویلے بس جی آئندہ کے لیے پھر ایسی بات میں نہیں کروں گا اب میں سمجھ گیا ہوں میں نہیں اگر آپ سمجھے نہیں ہے تو اور بھی ذرا سمجھا نما اور طبیعدہ شعروں میں یہ بھی کچھ اسرار تھا آدم جو نکلا خلد سے دانا گندم تھا بہانا ماجرا کچھ اور حسن یوسف اور ہے عشق زلیخا اور ہے حسن محبوب الہی کا تماشا اور داغ نظام دے اور داغ جوڑا کرے دنیا دا قسمہ قسم تصرفات پکی کئی مجال دا چاہتا دے چی چوک داوی خدا تا چدا دا کار دے والے عزیزانو یو خبرہ ما تاستا کرے وچے دا آدم علیہ السلام پا جنت کے سمرہ مدہ تیرہ کرے نو دا یو ټکی یاد لرئ چې د آدم علیه السلام ټول عمر 9.5 کاله په دې 9.5 کاله عمر د آدم علیه السلام کې زمون تواریخ چې دي د دې نه ساکت دي چې دا وخت څومره د دې دواړو په جنت کې تېر شوی خو دې نه تاسو اندازه ولګوئ کېدای شي تاسو دا وایئ پلاني تاریخ نن سبا خو په دې پاکستان کې وګورئ هر یو سړی مورخ دی او تاریخ لیکي آدم علیه السلام کافی موده په جنت کې ځکه چې دی اول په جنت کې یواز بیا ورته بیبي پیدا کړ بیا قرآن وایي چې دې دواړو ته الله وایي چې اسکن انت وزوجک الجنه فکلا منها رغدا حیث شئتما تاسو ته د دې په جنت کې اوسېږي خورئ اوس کوئ چې چېرته م رضا وشي لیکن ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين دې بوټي ته به نه نږدې کېږئ او که دې بوټي ته نږدې شوئ نو د نافرمان کوونکو نه به شئ معلومیږي دا چې څه کافي وخت دوی په جنت کې اوس بوټی څه شی او دې کې د ائمهو اختلاف څوک وایي څه بوټی و څوک وایي څه بوټی و بار تقدیر ډېر علما دې طرف ته دي چې د غنم دانه دانا نیمه آدم علیه السلام وخوړه او نیمه بیبي حوا وخوړه اوس ویې خوړه ولې ځکه چې آدم علیه السلام دا خیال و چې قسم به په دروغه څوک څنګه وایي د شیطان خو مونږ ته قسم وکړ دلته دوه خبرې یا خدا چې آدم علیه السلام ته د شیطان د لعنتي کېدو علم نه نو د ده په قسم یې اخبار وکړو او یا دا خبره چې آدم علیه السلام دا خیال و چې قسم په دروغه څوک څنګه ځکه دا قرآن ویلي چې وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین فدلاهما بغرور دې دواړو ته قسم وکړو چې دې بوټي نه چې الله تاسو منې کړي وي دې کې راز دا دی که دا دانه تاسو وخوړه ټول عمر به په جنت کې پاتې شئ او که ونه خوړه او که وخوړه ټول عمر به پاتې شي او که ونه خوړه نو دې جنت نه به مو باسي دې اجتهاد کې آدم علیه السلام نیمه دانه ده او نیمه بیبي حوا نو الله ورته وفرمایل چې وځئ د دې جنت نه بهر بیبي حوا په جده کې راوغورځېده او آدم علیه السلام په سرندیب کې راوغورځېده 300 کاله دا دواړه جدا وو الله ته التجا وکړه چې څه چې وشو هغه وشو
ए अल्लाह उस रात द माफी चलो खाया माफ की बतन अल्लाह और तो फरमाए तास द्वारा यह वजीफा अदा कवई न माफ बशा दावाई कि रब्बना ज़लमना अनफुसना ऐ खुदा हम पर फल्लान ज्यादा करे वलम तग़फिर लना लनकूनन्न मिनल खासिरीन खुदा का ताम तमाती हो न करा नमू बद ज़ियानकार न हो दा वजीफा दरे सवा काल हो अजीजान दे तो सोच कवई कि आदम अलैहिस्सलाम दुनिया हुक्म अजूली मान दरे सवा काला बिदिन जुदाओ परेशान से सोचता द खुदाए द हुक्मों दुनिया ने कही कि अजीब सा है कथा सो ख्याल करें तेरह जुमों की माँ दया सवाल जवाब करे सवाल दारो छे आदम अलैहिस्सलाम का द गनम दाना न पड़े मुद्दा बद जन्नत न वाले बार के द बल्कि मुंह बम टोल उमर पर जन्नत के होते अजीजानु दे देर जवाब न यो आयु जवाब गया पाते अगाव छे आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कि जन्नत तलाड़ो बीबी हवा हम पैदा हो अल्लाह और तो फरमाए कि उसकुन अंत व ज़ौजुकल जन्ना उसे गत्ता उस्ता बीबी दे पदे जन्नत उलमाए मुफस्सिरीन आई छे उसकुन तकाजा दान दा कि दे तोल उम्र पर जन्नत की उसी उसकुन दे तनो ज़कचे कुरानी करीम पदे गवाह दे कि द क़यामत न रुस्त द जन्नत से कम दे जन्नतियानु था मीरास करेश मीरास कता सुख्यालु की सरे दशीर मालिक प्लार मर्स और द प्लार माल पाते दे नागा औलाद तक मीराशी में द प्लार द मर्ग नरस्तो औलाद द दिशी मालिक उगरे न दो उसकुन तकाजा गया पर जन्नत के दावा से आदमा अवे हवा तास द्वारा पदा जन्नत के उसेगी से वक्त पोरे जका कि जमाए रादा द इंसानी निजाम जोड़ोले पजम का बांधे द बनी आदम पैदा कोल गया पजम का बांधे ज़कचे आदम अलैहिस्सलाम द पैदा के दो नमख के अल्लाह मशवरा द मलाइको सरा करे मलाइके तो रागुन का वर्ते हुई थे इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा ज़पज़म का के वो खलीफा पैदा को न मलाइको वर्ते हुई थी या अल्लाह अतजअलु फीहा मन युफ्सिदु फीहा व यस्फिकु दिमाअ व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक या अल्लाह तो प्रदेश मक्का के दाचे खलक पैदा के कि फसाद बकई दो यौ बन यूने बतोई यौ बन लुट गई दाचे खलक पैदा के उलमा वाई के बने आदम न हो
لا پیغام نو ملائکو ته څه پته وه چې بني آدم به فساد کوي او دا به کوي او دا به کوي او دا به کوي